वेलकम बैक नाज़रीन। मरियम नवाज जो खुद को पंजाब की मां कहती हैं, उनके शाही प्रोटोकॉल की वजह से गाड़ी की जद में आकर एक नौजवान जान की बाजी हार चुका। सलमान अनीस साहब, एक तरफ तो कहा जाता है कि प्रोटोकॉल नहीं लिया जाएगा, दूसरी तरफ अवामी लीडर बनने में मरियम नवाज जो है वो मसरूफ हैं। सियासतदानों की ये मुनाफकत कब तक चलती रहेगी? एक दफा अवामी की बात करते हैं, दूसरी तरफ प्रोटोकॉल है। जब तक दुनिया कायम है सियासतदानों की मुनाफकत चलेगी। सियासत इज़ सिनोनिमस विद मुनाफकत, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। अच्छा, बहरहाल जो ये भी आप बात कर रही हैं कि ये हादसा हुआ है मोटरकेड के अंदर, सबसे पहले तो लेट्स नॉट बी जजमेंटल एंड प्लीज़ माजरत के साथ, मैं किसी की जो है ना साइड नहीं ले रहा या मैं पार्टिजान नहीं होना चाह रहा। कबल वक्त उसको कत्ल कह देना या ये कह देना कि गाड़ी से कत्ल हो गया, क्योंकि मैं ये डिजिटल मीडिया सोशल मीडिया पे देख रहा था, तो ये सारी की सारी ट्वीट्स वगैरह उसी सब के अंदर जा रही थी। एक हादसा भी हो सकता है, वी स्टिल डोंट नो कि हुआ क्या है, वो सामने आ गया। और फिर दूसरा, जब आपको पता है इस किस्म के VIPs मूव कर रहे होते हैं, तो हमेशा ये खदशा होता है कि कोई सुसाइड बॉम्बर आके जो है ना वो ना अटैक कर दे। तो जाहिर है सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स आर डिफरेंट एंड देन थिंग्स आर डिफरेंट। तो ये कह देना कि कत्ल कर दिया हुआ और उनकी गाड़ी ने उड़ा दिया और गरीब आवाम को कुचल दिया, प्लीज़ लेट्स टेक अ ब्रेथ एंड लेट्स सी कि हुआ क्या है। और इसको कत्ल कहने के बजाय अगर हम इसको हादसा कहें तो ज़्यादा मुनासिब होगा। ये तो होगी पहली बात। तो दूसरी बात, वो जो आप कह रही हैं मैडम, हम तो अब कब से रो रहे हैं। देखें, बात वही है कि मैं किसके हाथ पे अपना लहू तराश करूँ कि तमाम शहर ने पहने हुए हैं दस्ताने। अब आप करा लें इंक्वायरियाँ कि किसने मारा, कैसे मारा, स्पीड में था नहीं था। वो अभी आप देखिएगा कि मीडिया के ऊपर ये चलना शुरू हो जाएगा कि वो लड़का जो है अपनी सेंसेस के अंदर ही नहीं था जिस वक्त सड़क के ऊपर आया। तो आप उसके अंदर से राय का पहाड़ बनाना चाहें बना लें। असल ये चीज़ें नहीं हैं जिनके ऊपर कौम का फोकस होना चाहिए या मीडिया का उस तरह फोकस होना चाहिए। ये एक हादसा है, हुआ, निकल गए आगे। बहुत बड़ा हादसा होगा यकीनन, जो उनके लवाहिकीन हैं उनके लिए वो एक बहुत बड़ा सानिया है, उससे कम नहीं है। वी एज अ नेशन स्टैंड विद देम। But again, let's revisit the entire incident and let's see what has happened. That is one. कि हम बहसीत लेकिन सलमान साहब, हम मुनाफकत की बात करें, अगर यही हादसा इलेक्शन से कुछ दिन पहले आता तो क्या मरियम नवाज वहां पे ना जाती, उनकी पूरी पार्टी वहां पे जाती? लेकिन अभी आपने खुद एग्री किया कि कुछ दिनों बाद रिपोर्ट आ जाएगी। डिफरेंट होती हैं इलेक्शन से पहले, पॉलिटिशियंस डिफरेंट होते हैं। अब सफीना इज सिटिंग देयर इन इंग्लैंड, उनको भी पता होगा इंग्लैंड के अंदर भी ऐसा ही होता है। ये कोई नया फेस नहीं है। एंड दैट इज व्हाई पॉलिटिशियंस ग्लोबली आर बैश्ड फॉर हैविंग टू फेसेस। ये वो नहीं है मसला अगेन वही है कि हम बहैसियत कौम इन चीज़ों की तरफ क्यों फोकस करते हैं, वही कि क्योंकि हमने टारगेट किया हुआ है कि हमने एक शख्स को हर हाल में बुरा कहना है, उसका हादसा भी हमने कत्ल कहना है, उसकी ठीक चीज़ को भी हमने क्रिटिसाइज करना है। लेट देम हैव अ ब्रीदिंग स्पेस। सही सलमान साहब, आपने कहा कि सफीना वहाँ पे भी ऐसे होता है। सफीना का पॉइंट ले लेते हैं। सफीना, क्या यूके में उनके सियासतदान भी ऐसे करते हैं, गाड़ियों के नीचे आम आवाम को रोनते हैं? बिल्कुल, मैं उसके हवाले से बात नहीं कर रहा, मैं फेस बिफोर इलेक्शंस एंड फेस आफ्टर इलेक्शन की बात कर रहा हूँ। ऑब्वियसली ये जो गाड़ी का हादसा हुआ, ये तो वन ऑफ एक चीज़ है। जी सफीना। नहीं, हमारे इंग्लैंड में जो जमहूरियत है, अगर कोई प्राइम मिनिस्टर कहता है कि मैं ये करूंगा और वो डिलीवर नहीं कर पाता तो उसको रिजाइन देना पड़ता है, वो घर जाता है। यहाँ यूके में ऐसा हैवी प्रोटोकॉल नहीं होता कि लोगों को रोनते हुए चले जाए। यहाँ पर MP जो हैं, जिनको हम सुल्तान बना के पेश करते हैं, प्राइम मिनिस्टर और CM की क्या बात होगी, यहाँ वो भी अकेला घूमता है, किसी भी फंक्शन में जाता है, उसके साथ कोई प्रोटोकॉल नहीं होता। पाकिस्तान में एक आम शख्स साइकिल पे फिर रहा होता है, बाइक पे फिर रहा होता है, गाड़ी में फिर रहा होता है, जो ही वो पार्लियामेंटेरियन बन जाता है, कोई उसके साथ MP MNA लग जाता है, वो उसके साथ हैवी प्रोटोकॉल शुरू हो जाता है, उसकी जान को खतरे शुरू हो जाते हैं, सुसाइड बम्बर आ जाते हैं। मरियम नवाज शरीफ साहिबा कहती है मैं पंजाब की माँ हूँ, उनके प्रोटोकॉल से एक नौजवान, आप लोगों को एहसास नहीं होगा, मेरा 23 साल का बेटा है, मेरे लिए तो वो एक बच्चा है जिसकी जान गई है। उसकी वालदा रो रो के कह रही है, उसका चचा बता रहा है कि वो प्रोटोकॉल की वजह से उसकी जान गई है। हम सिर्फ ये कहते हैं कि हम इल्जाम लगा रहे हैं, हम इल्जाम नहीं लगा रहे। लेकिन मरियम नवाज शरीफ साहिबा अगर अपना एटीट्यूड जो उनका पहले और होता था, बाद में कुछ और है, तो डेफिनेटली उनको क्रिटिसिज्म भी बर्दाश्त करना पड़ेगा। यही अगर इमरान खान के साथ किसी उसके प्रोटोकॉल के बंदे की वजह से होता तो हम उनको भी वैसे ही क्रिटिसिज्म करते। लेकिन ये कह देना कि सिर्फ ये हुआ है, इमरान खान साहब इलेक्शन कैंपेन के ऊपर जा रहे थे एंड इट हैपेंड। जी दैट्स व्हाट आई एम सेइंग कि हमने अगर उनको क्रिटिसाइज किया तो हम सिर्फ मरियम नवाज को, क्योंकि शायद वो हमें अच्छी लगती है, शायद वो खातून है, मैं उनको इस वजह से माफ नहीं कर सकती। अगर कुछ उनकी वजह से गलत हुआ है तो मुझे उनको क्रिटिसाइज करना है और जायज क्रिटिसाइज करना है, सिर्फ इसलिए नहीं करना कि सिर्फ क्रिटिसाइज करना है। सही। उमर, आपकी तरफ आऊंगी इसी वाक़े के हवाले से। पंजाब हुकूमत का कोई रद्द अमल आया है सारे वाक़े के ऊपर? जी, रद्द-ए-अमल आया है और इस सिलसिले में जो अज़मा बुखारी साहिबा हैं, तर्जुमान भी हैं और इंफॉर्मेशन मिनिस्टर भी हैं, उनके मुताबिक नोटिस ले लिया गया है और मुकदमे के इंदराज के हवाले से सारा कुछ है। इस हद तक की बात ठीक है कि हादसा हो भी जाता है। अब इसमें देखना पड़ेगा कि नेग्लिजेंस किसकी है, थोड़ा सा देख लें। एक तो देखें ना कि CM गाड़ी नहीं चला रही थी
اور چونکہ جب سی ایم کا پروٹوکول موو کر رہا تھا تو ضروری نہیں تھا سی ایم اس وقت وہاں پہ ہو، چونکہ یہ دیکھنا پڑے گا کہ سی ایم اس وقت واقعتاً نارووال میں تھی یا ابھی ان کی وہ گاڑیاں موو کر رہی تھی، حادثہ ہوا. حادثے کو ہم کوئی اس کو یہ نہیں کہہ رہے ٹھیک ہو گیا، افسوس نہ آ گیا، کسی بھی انسان کی جان جانا بہت تکلیف دہ ہے، اللہ تعالیٰ ہر کسی کو سلامت رکھے. لیکن اس میں یہ ہو سکتا ہے. لیکن ایک چیز اس میں جو سب آپ بھی اشارہ کر رہے ہیں وہ میری بھی رائے ہے کہ مریم صاحبہ وہاں پہ تھی، ان کو خبر بھی مل چکی تھی اور عظمہ بخاری صاحبہ نے اس دوران ہمیں بتا بھی دیا تھا کہ نوٹس لے لیا گیا، تو ان کو ان کے گھر جانا چاہیے تھا اور ان کہنا چاہیے تھا کہ بالکل میں جو میرے اینڈ پہ ہے، جو گورنمنٹ کو رول پلے کرنا ہے وہ گورنمنٹ کرے گی. ظاہر ہے ان کا مقدمہ درج ہو سکتا ہے یا ان کو کوئی فائنینشیل ایڈ یا کمپنسیشن جو ان کو دی جا سکتی ہے وہ دینی چاہیے تھی، لیکن نہ جا کے کوئی اچھا جیسچر نہیں دیا گیا. اب آپ کیا کریں گے؟ اب میڈیا جس طرح شور مچا رہا ہے، شور مچائے گا، اب وہاں پہ چلے جائیں گے یا ان کو بلا لیں گے، اس حد تک ٹھیک نہیں ہے. لیکن میرے خیال سے تھوڑا سا بھی اس کو ہمیں ویٹ کر لینا چاہیے. یہ بات درست ہے سلمان صاحب کی کہ قتل کہہ لینا یہ مناسب نہیں ہے. کوئی انسان بھی، آپ یا میں، مجھ سے بھی کوئی غلطی ہو سکتی ہے، آپ سے بھی ہو سکتی ہے. ہم کوئی بھی نہیں چاہیں گے کہ اللہ نہ کرے میری گاڑی کے ساتھ کوئی انسان لگے یا آپ کی گاڑی کے ساتھ لگے. حادثہ ہو سکتا ہے، ہاں یہ ہم یہ ضرور کہہ سکتے ہیں صحیح، حادثہ ہو سکتا ہے. اتنی جلدی جب تک رپورٹ فائنل نہیں آ جاتی تب تک کچھ بھی کہنا قبل اس وقت ہوگا. بشارت راجہ صاحب، مشال یوسف زئی کا معاملہ آج کل کافی ہائی لائٹ ہو رہا ہے، کیا کہیں گے؟ کے پی میرٹ میں جو حکومتی عہدوں کی بندر بانٹ کی جا رہی ہے، پالیسیوں پر دوسروں کی تو تنقید کرتی ہے پاکستان تحریک انصاف، لیکن ان کے اپنے صوبے میں یہی سب ہو رہا ہے. کیوں تضاد دیکھ رہے ہیں پی ٹی آئی کی اس بیانیے میں؟ یعنی مشال یوسف زئی کو میں پچھلے کوئی 1.5-2 سال سے جانتا ہوں کہ جب یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جب خان صاحب پیش ہوتے تھے تو ان کے ساتھ ساتھ ہوتی تھی. پھر یہ وکیل، یہ اتنی اچھی وکیل نہیں ہے، کہنے کو تو وکیل ہیں لیکن اتنی اچھی وکیل نہیں. ہاں جو یہ بہت اچھی اور بہترین انہوں نے کارکردگی دکھائی ہے، یہ بہت اچھی، خوش آمدی بہت اچھی ہیں، تملکی بہت اچھی ہے، جس کی وجہ سے یہ کامیابی کے اس زینے پر اس وقت کھڑی ہیں جہاں پر باقی کوئی گراس روٹ لیول سے کوئی نہیں جاتا محنت کر کے. یہ پاکستان میں خوشامد کے جو جتنی اچھی خوشامد کرتا ہے، جو جتنی اچھی تملکی ہوتا ہے، وہ بہت اونچے عہدے پر پہنچتا ہے. جس طرح عمر دراز گوندل صاحب بات کر رہے تھے مریم نواز کے حوالے سے، یہاں پر بات رویے کی ہوتی ہے. یہ جو جس طرح شریف خاندان کے حوالے سے پیر پگاڑا صاحب فرمایا کرتے تھے کہ یہ جب اقتدار سے باہر ہوتے ہیں تو یہ پاؤں پکڑتے ہیں اور جب یہ اقتدار میں ہوتے ہیں تو یہ گلا پکڑتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ قتل ہو گیا، یہ حادثہ ہے، جو کچھ بھی ہے، لیکن ان کا رویہ اس درست نہیں تھا کہ انہیں ان کے گھر جانا چاہیے تھا. اور یہ رہی بات اس مشال یوسف زئی کی، تو میں سمجھتا ہوں کہ مشال یوسف زئی کو وہ چیز دیکھنی چاہیے جس طرح عمران خان کہتے ہوتے ہیں کہ میں جو پارٹی چیئرمین ہیں ان کے، جو سابق وزیر اعظم بھی رہے پاکستان تحریک انصاف جنہوں نے بنائی، وہ کہتے ہیں کہ ہم صادقی کو فروغ دیں گے. مشال یوسف زئی 1.5 کروڑ یا 2 کروڑ کی گاڑی میں سفر نہیں کرے گی. تو ممتا بینرجی کو دیکھ لے، جو بنگال کی، جو پورا ہندوستان سے دیدی جی کہتا ہے، وہ اسے دیکھ لے کہ وہ 2-4 اسے سود کے کپڑے رکھے ہوئے، وہ آج بھی ایک پرانی گاڑی میں سفر کرتی ہے اور ایک لانگ ٹرم سے مریم نواز بھی 700-800 کا لون کا سوٹ لے کر وہ بھی پہنتی ہیں. مریم نواز بھی تو 700-800، وہ تو پتہ نہیں کون سے کہاں سے لیتی ہیں، پوری قوم پوچھ رہی ہے. وہ عمر دراز گوندل صاحب بتا دے یا عظمہ بخاری بتا دے کہ یار کہیں سے وہ کپڑے پوری قوم پوچھ رہی ہے. 700-800 کے کپڑوں کو لے کر کوئی زیادہ تجربہ نہیں ہے. آپ جس طرح ایک دو مثال کے بارے میں کہہ رہے تھے، یہ بات گوندل صاحب، یہ بات میں آپ کو بتاؤں کہ جس طرح سے آپ نے گفتگو کی ہے ان کے بارے میں، محنت کی ہے انہوں نے. کل کو آپ بھی مرتضیٰ سولنگی کی طرح محنت کر کے وزیر بن جائیں گے، کل آپ کو بھی محسن نقوی کی طرح ہم آپ کے بارے میں بیٹھ کے ایسی باتیں کریں گے. اللہ نہ کرے یار، میں محسن نقوی کی طرح وزیر نہیں بننا چاہتا، نہ میں مرتضیٰ سولنگی کی طرح وزیر بننا چاہتا ہوں. میں تملکی نہیں ہوں، حق بات کہنے کا عادی ہوں، سچ بات کہنے کا عادی ہوں. یار ایسی بات میں کبھی نہیں کروں گا کہ کسی کے میں اپنے قمیض کے پلو سے اس کی ناک صاف کر کے میں کسی عہدے پر بیٹھوں. یہ اللہ تعالیٰ مجھے ایسا نہ کرے یار، میں نہ اس طرح بڑھنا چاہوں گا. صحیح. سفینہ، مشال یوسف زئی کے معاملے پہ آپ کیا کہیں گے؟ خاتون صحافی کا نمبر بھی انہوں نے پبلک کر دیا، الزامات بھی لگائے جو کہ سکرین شاٹ سے کہیں سے واضح نہیں ہو رہے کہ یہ الزامات سچ ہیں. نہیں دیکھو، یہ جو تحریک انصاف والے ہیں نا، یہ میں ان کو سوشل میڈیا کی پولیٹیکل پارٹی کی طرح ایٹیٹیوڈ میچورٹی کی طرف جاتا ہوا دیکھ رہی ہوں. پی ٹی آئی کے اندر ہر وہ شخص جو ایک ڈائلاگ بولتا ہے وہ ہیرو بن جاتا ہے. ان کے اندر میچورٹی لیک کر رہی ہے. مشال جو ہے، اس کو ہم نے دیکھا تھا ایک دفعہ یہ چیف جسٹس نے جھٹک دیا تھا تو وہ ہیروئن بن گئی. ان کو لگا کہ یہ سب سے زیادہ ظلم ہو گیا، اب یہ ہیروئن بن گئی ہیں. تو پاکستان تحریک انصاف کو اپنے جو میچور، جو گراؤنڈ لیول کے کارکنان ہیں جنہوں نے اصل میں مارے کھائی ہیں، ان کو اگنور کر کے صرف ٹک ٹاک کی لائف
टिकटॉक की लाइमलाइट अगर दिखाकर आप इम्प्रेस करना चाहते हैं तो टिकटॉक या सोशल मीडिया की दुनिया असल दुनिया नहीं है। एक फोन आपसे ले लिया जाए, सोशल मीडिया बंद हो जाए तो दैट्स मीन आपकी सब कुछ खत्म हो गया है। तो ग्राउंड के ऊपर रहें और असल ग्राउंड के ऊपर रहें, वहां पर लोगों की बात सुने। मिशाल यूसुफजई 1,70,00,000 की गाड़ी लेकर उसने क्या करना था, पहले मुझे ये बताया। फिर जो जस्टिफाई किया जा रहा है कि मुस्तरद कर दी वो समरी, मतलब थी, भेजी गई, प्रेशर पड़ा, वापस लेनी पड़ी। तो आप मरियम नवाज को किस चीज के ताने देते हैं? आपके तमाम बड़े लोग कहते हैं मरियम वजीर आला जो है वो टिकटॉकर वजीर आला है। तो आपकी अपनी हुकूमत क्या कर रही है केपीकी के अंदर? एक ऐसी लड़की, मैं उसको देने के लिए मुझे कोई एतराज नहीं है, सहाफियों के नंबर वो कर रही है कि ये मुझसे पैसे मांग रही है। आप बजाय इससे कि अगर आपके ऊपर कोई सवाल उठाता है आप उनको बैश कर रहे हैं कि ये हमसे रिश्वत मांग रहे हैं और उसके प्रूफ भी नहीं दे रहे। और फिर ये भी तो देखे ना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को समझना होगा कि आपसे हर कोई नहीं डर सकता। अगर आप ये समझते हैं कि सोशल मीडिया से लाइक्स और आरटी से ही सारी दुनिया चलती है तो फिर तो पूरी दुनिया की हुकूमतें सही सफीना पॉइंट आपका आ गया। प्रोग्राम का वक्त नाज़रीन हमारा खैर तमाम पैनलिस्ट का शुक्रिया अदा करेंगे कि उन्होंने अपनी कीमती आरा से हमें आगाह किया। अब तक के लिए इतना ही, हमें दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।